का मेज़बान अजमल सियाल। और इस वक्त ईद करीब है, और जैसे ही ईद करीब होती है तो ख़वातीन शॉपिंग ना करें और अपनी मनपसंद की चीज़ें ना लें, ब्यूटी कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट और इस तरह की सारी शॉपिंग्स ना करें, ब्यूटी पार्लर पे ना जाएं, ये कैसे मुमकिन है? तो उन ख़वातीन को आज हम पैगाम देना चाहते हैं कि कैसी शॉप है रेशम गली बुरेवाला में, जहाँ पे आएँ और ब्यूटी प्रोडक्ट्स, ब्यूटी कॉस्मेटिक्स का सारा सामान और मुकम्मल जो है वैरायटी यहाँ पे लहंगा, ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। सिंह साहब ब्यूटी पार्लर भी यहाँ में मौजूद है। महेंद्र पाल सिंह साहब मौजूद है, जिन्होंने इस शॉप की ओपनिंग की है हाल ही में। उनसे जानते हैं कि ये कौन कौन सी प्रोडक्ट, कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पे ख़वातीन के लिए अवेलेबल हैं। सिंह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका मुकम्मल? सर मेरा नाम महेंद्र सिंह खालसा है और मैं बुरेवाला में भी शिफ्ट हो गया, हाल ही में ननकाना साहब से हूँ। तो वहाँ ननकाना साहब से यहाँ बुरेवाला इतनी दूर आके यहाँ पे आपने एक इतनी अच्छी शॉप का ओपनिंग की है बुरेवाला के शहरियों के लिए, ख़वातीन के लिए। ये मैं एक पैगाम देना चाहता हूँ सिख मुस्लिम दोस्ती का, ताकि जितने भी ताजरान हैं हमारे सिख कम्युनिटी का, हमारी कोशिश ये होती है कि हम हर शहर में अच्छा बिजनेस करें और अच्छा रिलीफ दें। नहीं, ख्याल कैसे आया? वहाँ पे ननकाना साहब भी कर सकते थे, यहाँ बुरेवाला का कैसे ख्याल आया? हम ऑलरेडी को बिजनेसेस थे यहाँ पे? जी ऑलरेडी मेरी खालसा सरदार जी यूनानी दवाखाना ऑलरेडी मेरे 3-4 साल से चल रहा तिब था, के हवाले से। तिब के हवाले से। और इस तरह फिर मैंने इस माल के हवाले से मैंने कहा ये भी एक यानी अच्छी पजीराई मिली, ये बुरेवाला में दिल लग गया। जी। बुरेवाला के लोगों ने मोहब्बत दी, बहुत मोहब्बत दी और बहुत खुश अखलाक लोग हैं। और यहाँ पे आपने सोचा कि ख़वातीन के लिए भी मैं यहाँ के ब्यूटी प्रोडक्ट्स की एक शॉप भी बना दें, ताकि वहाँ पे सिंह साहब। अच्छा, इस शॉप में हाल ही में ओपनिंग हुई है, तो ये सारा जो माल है आप कहाँ से उठाते हैं, या हमारे नाज़रीन को बताएं और समझाएं। कुछ माल हमारा इंडिया से आता है, कुछ पाकिस्तानी होता है, कुछ चाइना से आते हैं। जिस तरह हमारे पास इंडियन साड़ी है, इंडियन कॉस्मेटिक के ऑयल वगैरह है, इसमें बहुत मुख्तलिफ चीज़ें हैं जो हमारे पास इंडिया से आती है। और जो हमारे पास ये पाकिस्तान से मसलन जो पाकिस्तानी ब्यूटी क्रीम है, शैम्पू वगैरह, पाकिस्तानी प्रोडक्ट भी हमने रखा हुआ है। कुछ अपने प्रोडक्ट तैयार किए जो हम अपने कस्टमर के लिए बनवाने के लिए तैयार किए हैं। अक्सर शिकायत होती है ब्यूटी कॉस्मेटिक्स के सामान के लिए कि लोग जेली प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, तो आपके पास, नाज़रीन इस वक्त पूरी दुनिया देख रही है, आपके पास कोई ऐसी प्रोडक्ट तो नहीं है कि हम ये प्रोग्राम करें और बाद में हमें ये लोग कहें कि जेली प्रोडक्ट्स थी? इंशा ताला मैं ऑन कैमरा ये कैसे 2 नंबर चीज अगर कोई भी कॉस्मेटिक की निकल आए तो मनी बैक गारंटी के साथ उनको पैसे देंगे। ये बहुत बड़ी बात इन्होंने कह दी उन ख़वातीन बहनों के लिए, बेटियों के लिए, और हमारी जो माएँ बहन है यहाँ पे शॉपिंग आके करेंगी, उन सब के लिए एक वाज़ेह सिंह साहब का एक पैगाम है कि यहाँ पे 2 नंबर प्रोडक्ट यहाँ पे नहीं होगी, और बिल्कुल आप वापस कर जाएं, हमें कोई एतराज़ नहीं। अच्छा, सिंह साहब ये बताएं कि यहाँ पे आपने कोई ईद करीब है, लाजमी बात है रश गैदरिंग होना शुरू होगी ख़वातीन, तो ये आपने ब्यूटी पार्लर का भी यहाँ पे कोई बंदोबस्त किया हुआ, ख़वातीन के सजने संवरने का इंतजाम भी? जी हमने ये रमजान के ऑफर पे लगाया है, खास मेरे ऑलरेडी सोशल मीडिया पे ऐड भी चल रहे हैं। 20 काट के दोबारा यही, जिस तरह रमजान के हवाले से अभी रमजान शुरू है
اور رمضان کے حوالے سے ہم نے ابھی تیاری کی ہے, خاص طور پر 20% آف دے رہے ہیں کسٹمر کو, 20% ریلیف دے رہے ہیں ہر انڈین کاسمیٹک پہ, لہنگا ساڑی پہ, اور خاص طور پر جو ہمارے انڈین اور اپنے پروڈکٹ پہ اسپیشل 20% آف رمضان کے لیے, کیونکہ رمضان ایسا بابرکت مہینہ ہے جس پہ ہم لوگ شاپنگ زیادہ کرتے ہیں, اور غریب بھی شاپنگ کرتے ہیں, امیر بھی کرتا ہے, ہر قسم کا بندہ کرتا ہے, اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے سکھ کمیونٹی کی طرف سے کہ میں 20% آف دوں گا, اور خاص طور پر جو یہ نیوز دیکھ کے آئیں گے ان کے لیے 30% آف دوں گا. غیر مذہب ہو کر آپ نے رمضان مبارک کے بابرکت مہینے کا اتنا احترام کیا ہے کہ اپنے کسٹمر کے لیے جو ہے نا اتنی رعایت دے دی. انشاءاللہ یہ بات ہے کہ مسلمانوں سے محبت ہے, اس مذہب ہمارے یہ اسلام سے محبت بھی ہے. یہ بھائی چارہ ہے, اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ سکھ اور مسلم کی دوستی اور بھائی چارہ سلامت رہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا سنگھ صاحب, بیوٹی پارلر میں جو ہے کافی ساری پروڈکٹس ہوتی ہیں ایسی کہ خواتین کے استعمال کرنے سے ان کی رنگت گوری ہو جاتی ہے, تو وہ ساری پروڈکٹس آپ کے پاس اویلیبل ہیں؟ جی ہمارا پارلر کی بھی سہولت موجود ہے. پارلر میں آپ کو مہندی کی جو آپ کو اس میں بھی پرسنٹیج ہم نے نکالا ہوا ہے کہ ہر پارلر میں 5, 10, 15, 20% تک ریلیف دے رہا ہوں. میں نے ان کو اسپیشل بیوٹیشین کو کہا ہے جو ہماری بیوٹیشین ہے ملتان سے, ان کو اسپیشل یہ گائیڈ کیا ہے کہ جتنے بھی ہمارے کسٹمر آئے ان کو 5 سے لے کر 20-25% جتنا ریلیف دے سکتے ہو دو, اور باقاعدہ پورے مارکیٹ سے ریٹ بریت. اوکے. اچھا یہ بتائیں کہ یہاں پہ یہ جو پروڈکٹس ہیں یہاں پہ یعنی یہ جو کٹ پیس ہیں کیا ہیں؟ یہ شرٹ ہے لون کے, اور ان کی پرنٹ کی گارنٹی ہے, دھونے کے بعد بھی اگر اس کا پرنٹ خراب ہو جائے واپس آ کے اپنے پیسے لے جائے. یہ جو شرٹس کی مکمل گارنٹی ہے کہ فل گارنٹی, دھونے کے بعد بھی اگر یہ شرٹ اگر یہ پرنٹ ہے اور اگر اس کا یہ پرنٹ ڈیجیٹل پرنٹ خراب ہو جائے منی بیک پیسے ان کو واپس ملیں گے. جو بھی ہمارے ملیں گے, جو بھی ہمارے کسٹمر لے کے جائے گا اگر دھونے کے بعد بھی اس کا پرنٹ خراب ہو یہ گیا بہت بڑی منی بیک گارنٹی گارنٹی ہے. بہت اور ریٹ پورے مارکیٹ میں 2 پیس کا ریٹ آپ کو 1200 روپے نہیں ملے گا, میں 1100 روپے کا دوں گا. کیا بات ہے, کیا بات ہے, یہ بہت اچھی بات کہی. ہمیں غیر مذہب ہونے کے باوجود رمضان اور مبارک کے بابرکت مہینے کا انہوں نے اتنا احترام کیا ہے کہ خواتین, ان بہنوں بیٹیوں اور تمام ہماری جو شہری آئیں گے یہاں پہ وہ خواتین یہاں سے خرید کریں ان کے لیے اسپیشل ڈسکاؤنٹ ہے. تو یہ رمضان مبارک کے بابرکت مہینے کا احترام ہے. تو یہ جو کنسیشن ہے یہ عید کے بعد بھی یہیں رہے گی یا تھوڑی سی کم ہو جائے گی؟ انشاءاللہ عید کے بعد بھی ہم کوشش کریں گے کہ برقرار رکھیں. اچھا اس کے علاوہ سردار صاحب یہ جو ہے نا وہ لہنگے ہیں, اور لہنگے بھی اویلیبل ہوں گے, رینٹ پہ ہوں گے؟ اپنے ناظرین کو بتائیں, دیکھنے سننے والوں کو, کہ یہ لہنگے ہیں یہ آپ سیل کریں گے یا رینٹ پہ دیں گے آپ؟ یہ جو ہمارے لہنگے یہ ہم نے اسپیشل رینٹ کے لیے بھی دستیاب کیے, اور اس کے بغیر جس طرح غریب ماں باپ ہوتے وہ اویلیبل نہیں کر سکتے ان کے لیے ایک رینٹ کا بھی وہ پیکج لگایا ہے کہ جو ہر بندہ لے, یعنی ہر بیٹی کی اگر شادی ہو, بہن بیٹی کی, تو وہ لہنگا یہ رینٹ پہ بھی حاصل کر سکتی ہیں. بڑی بات کہہ دی انہوں نے کہ اچھا لہنگا جس کی قیمت کاسٹلی کتنی ہوگی, 1.5 لاکھ تقریباً, لاکھ سوا لاکھ کا لہنگا ہو تو اس کا بھی رینٹ بہت مناسب رینٹ پہ ہم دیں گے. 1 لاکھ روپے 1.5 لاکھ والا جو لہنگا ہے وہ بھی آپ کو جو ہے وہ اس میں رینٹ پہ مل سکتا ہے, اور غریب اور جو افراد کی جو خاندان کی بیٹیاں ہیں وہ اپنا رینٹ پہ بھی لے سکتی ہیں. تو یہ بہت بڑی سہولت ہے. اچھا باقی پروڈکٹس کی بات کریں گے, پروڈکٹس جو ہے وہ ساری اویلیبل ہے؟ جی ہمارے پاس کاسمیٹک کی پوری ویرائٹی دستیاب ہے, اور لہنگا وغیرہ, میکسی وغیرہ, کاسمیٹک کی جتنے بھی پروڈکٹ ہیں نا
एक नंबर और ओरिजिनल चीज मनी बैक गारंटी के साथ। दूसरा, ब्यूटी पार्लर पे अक्सर खवातीन कम होती हैं, तो आपके पास वो खवातीन को खवातीन डील करने वाला निजाम भी यहाँ जी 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 मौजूद जी है, यानी बिल्कुल। स्टाफ खवातीन जो को खवातीन जो हमारे पास हायर की खवातीन हुई स्टाफ हैं। भी हायर की हुई है और उसके बावजूद हमने लेडीज में भी हमारा खवातीन ही गाइड कर रही है। और इंशाअल्लाह ताला आप एक मरतबा हमारे शॉप का विजिट करें, आपको इंशाअल्लाह ताला अच्छे रिजल्ट मिलेगा इंशाअल्लाह। यानी मुनासिब रेट पे ईद का पैकेज है स्पेशली। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह।